इमाम सादक का दौर था। भाई बड़ी अहम बात, बड़ा अहम मसला वाकई में सुनाने लगा। बंदा मिस्र में रहता था, गुस्से में अपनी औरत को तलाक दे बैठा। मिस्र के रहने वाले मौलवियों से पूछा, जवाब से मुतमिन नहीं हुआ। सफर किया, मदीने आ गया। जब वो मदीने पहुंचा तो हुकूमत ने इमाम को नजरबंद कर दिया। इमाम के इल्म की वजह से इमाम को घर के अंदर कैद कर दिया गया था। जब वो मदीने पहुंचा तो मदीने पहुंच के उसने लोगों से कहा कि वारिस रसूल कहां बैठा है? उन्होंने कहा दरबार में। वो जब सीधा दरबार में गया तो तख्त पे बैठा था। उससे जाकर उसने कहा जी कि मैं मिस्र से आया हूं, कलमा नबी का पढ़ता हूं, सारी जिंदगी मैंने रसूल को देखा नहीं, इस्लाम मिस्र पहुंचा था, मैंने इस्लाम कबूल कर लिया, मुझे मजहब अच्छा लगा, मैंने मान लिया। अब मैं बुतों की पूजा नहीं करता, मैं मोहम्मद के अल्लाह को मानता हूं, उस मोहम्मद की रिसालत का इकरार करता हूं, उस मोहम्मद के वारिस आप हैं? उन्होंने कहा जी हम हैं। उसने कहा जी मुझे इस दीन का मसला बताइए, मैं गुस्से में अपनी ज़ौजा को तलाक दे बैठा हूं, इस बारे में मोहम्मद का दीन क्या कहता है? हाकम ने कहा कि ये मसला मैं नहीं बताऊंगा, शाम तक इंतजार कर, शाम को जो दरबार के उलमा आएंगे ना उनके सामने अपना मसला रखना। वो शाम तक दरबार में बैठा रहा, सारा दिन वो दरबार का मंजर देखता रहा। शाम को मौलवी दरबार में आए, उसने कहा जी कि मैं मिस्र से आया हूं, गुस्से में अपनी बीवी को तलाक दी है, अब क्या करूं? उन्होंने जब उसे जवाब दिया, अब मैं इशारा करूंगा, बाद में खुल के नहीं बता सकता, वो सीधा वापस आके हाकम के पास कहने लगा, जवाब सुन के मैं मुतमिन नहीं हुआ, इतना पता चल गया है ना उनका ताल्लुक गैरत से है न तेरा ताल्लुक गैरत से। ये कोई गैरत का मजहब है? वल्लाह व हुसैन, मैं मिंबर की इज्जत का सब, जितने मेरे शिया सुन्नी मेहरबान बैठे, किताबें लिखती हैं कि उस शख्स ने अपनी दाढ़ी को नोचा और नोच के कहने लगा, वाय हो मुझ पे, क्यों मैंने मोहम्मद का कलमा पढ़ा, हैरानगी है मुझे, क्यों मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। ये ऐसा मजहब है? ये इस्लाम को बुरा भला कहता दरबार से निकल रहा था, या सादक आले मोहम्मद के नौकर ने कलाई पे हाथ रख के कहा, वारिस की पहचान तुझे नहीं है, गिला इस्लाम को दे रहा। इसने कहा फिर वारिस कौन है? उन्होंने कहा वारिस ये नहीं। उसने कहा ये कौन है? उन्होंने कहा ये तो तख्त वाले हैं। नबी के जाने के बाद दो हिस्से हो गए इस्लाम के, एक तख्त वाला इस्लाम है, एक गदीर वाला इस्लाम। उसने कहा ये कौन है? उन्होंने कहा ये हुकूमत के, ये सगाए दुनिया है, ये दुनिया परस्त है। उसने कहा फिर मोहम्मद का वारिस? उसके घर के अंदर। उसने कहा मुझे उससे मिला के ला। इतना कहना था, या किताबें कहती हैं उस सहाबी की आंखों में आंसू है। उसने कहा काश तू पहले आता। मोहम्मद का बेटा मोहम्मद बन के मिंबर पे बैठता था, रोज मजलिसें होती थी, रोज दर्स होते थे। अब तो हुकूमत ने नजरबंद कर दिया है, अब तो बड़ा अरसा हो गया मैं भी मौला की जियारत नहीं कर सका। उसने कहा किसने बंद किया हुआ है? उसने कहा इसी हाकम ने। उसने कहा मिले बगैर मैं मान गया हूं वो सच्चा है। अगली सतर सुनना, मैं फजाइल पढ़ रहा हूं, फजाइल। उसने कहा मैं मान गया वो सच्चा है। उसने कहा मिला तू नहीं और तू मान कैसे गया वो सच्चा है? उसने कहा मैं मान गया हूं जब उसे पाबंद किया हुआ है, क्योंकि सच पे पाबंदी होती है, झूठ पे नहीं होती। अगर उसे पाबंद किया हुआ है तो वो सच्चा है। उसने कहा फिर उसने कहा मैं इमाम से मसला पूछूंगा। अब यहां मैंने जो बात कही थी कि मैं वाकई में एक बेहतरीन नसीहत आपके सामने रखूंगा, जो सब दुआ हासिल करूंगा। जिस वक्त वो ये मसला पूछने आया, उस वक्त मदीने में ऐसे जय्यद सहाबी मौजूद थे जो ये कह सकते थे कि हम इमाम के नाइब हैं, हम बता सकते हैं कि इमाम इस मसले के बारे में क्या कहते थे। लेकिन ना इमाम के शागिर्दों ने कहा कि हम इमाम के नाइब हैं, और ना उन्होंने एक मसले पे फतवा दिया कि हम फतवा दे सकते हैं। नहीं, उन्हें पता था कि जब हुज्जत मौजूद हो फिर गैर मासूम फतवा नहीं देते। नहीं, बात अभी समझिएगा। जब इमाम मौजूद हो फिर गैर से मशवरा कर सकते हो, फतवा नहीं ले सकते। अभी तक हर बंदा समझा नहीं, मैं इशारा देने लगा हूं, एक बेहतरीन इशारा। अगर, क्योंकि प्यासे को चश्मे की जरूरत होती है, प्यासा काम है चश्मे के करीब जाना, चश्मा प्यासे के पास नहीं आता। अब कोई प्यासा चश्मे को ढूंढे ही ना और नाली से पानी पी ले, इसमें चश्मे का क्या कसूर? जब शियों को पता हो कि इमाम मौजूद हैं, फिर वो गैर मासूम के कदमों पे हाथ रख ले, इसमें इमाम का कोई कसूर नहीं। अब वो शख्स मदीने में मौजूद है, उसे पता है
کہ اس دیوار کے پیچھے امام ہے. اس نے کہا اگر مجھ میں اتنی طاقت ہوئی میں ملوں گا ضرور. صحابیوں نے کہا کیسے مل سکتا ہے, وہ تو نظر بند ہے. اس نے کہا مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے, انہیں تو پتا ہے کہ میں یہاں ہوں. بس آخری جملے کہنے لگا ہوں اور شیعت کا نتیجہ دینے لگا ہوں. اس نے کہا مجھے نہیں پتا وہ کہاں ہے, انہیں تو پتا میں یہاں ہوں. میں ان سے باخبر نہیں, وہ مجھ سے باخبر. اگر تو وہ مجھے دیکھ رہا ہے پھر وہ مسئلے کا جواب بھی دے گا, مجھے ملے گا بھی, مجھے بلائے گا بھی. انہوں نے کہا ایک دفعہ گلی میں جا کے حالت دیکھ. جب وہ محلہ بنی ہاشم میں پہنچا تو اس نے کیا دیکھا؟ سپاہی, فوجیں, چھتوں پہ سپاہی کھڑے. امام کی گلی میں مخبروں نے گھر کرائے میں لیے ہوئے تھے. وہ دروازوں کی اندر سے دیکھ رہے تھے کہ امام سے ملنے کوئی نہیں آیا. اتنا سخت پہرا. چلا گیا مدینے کے باہر. میں پوری ذمہ داری کے ساتھ گجرات کی سرزمین پہ یہ اعلان کرنے لگا ہوں, 3 مہینے تک وہ شیعہ مدینے کی گلیوں میں پھرتا رہا, ایک مسئلے کے لیے. نہ کسی مولوی سے پوچھا, نہ کسی غیر معصوم سے پوچھا. 3 مہینے تک مدینے کی گلیوں میں امام سے ملاقات نہیں ہو رہی. تھک کے مدینے کے باہر جا کے بیٹھ گیا. بیٹھ کے کہنے لگا قصور میرا ہے, میرے اندر کوئی ایسی غلطی ہے جس کی وجہ سے تو مجھے مل نہیں رہا. شاید تجھے میری محنت پہ یقین نہیں. جنازہ اٹھے گا میرا یہاں سے, تجھے ملے بغیر نہیں جاؤں گا. مدینے کے باہر رو رو کے امام سے باتیں کر رہا تھا. یہاں پیچھے سے ایک سبزی فروش گزرا. اسے کہنے لگا کہاں جا رہا ہے؟ اسے کہا مدینہ. کیا کرنے؟ سبزی بیچنے. اسے کہا تو روزانہ جاتا ہے؟ روزانہ جاتا. اسے کہا وہ جو مدینے کے اندر محلہ بنی ہاشم ہے کبھی وہاں بھی گیا ہے؟ اسے کہا ہاں جاتا ہوں روزانہ, سبزی جو بیچتا ہوں, میرا کاروبار ہے, میں جاتا ہوں وہاں پہ. ایک لمحے کے لیے اسے امید کی کرن آئی. اسے کہا رک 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 رک, سبزی بیچے گا؟ اسے کہا کیا لے گا؟ اسے کہا ساری سبزی بیچ. نہیں, شاید آپ ابھی تک ذہنی طور پہ قریب نہیں ہوئے. اب میں جس دہلیز میں داخل ہونے لگا ہوں اب تمہارے جسم یہاں ہوں گے, روحیں یہاں نہیں ہوں گی. سبزی بیچے گا؟ اسے کہا کتنی؟ اسے کہا ساری. لباس بھی بیچ دے, میرے کپڑے تو پہن, اپنے کپڑے مجھے پہنا. سبزی فروش بن گیا. سر پہ رکھی سبزی کی ٹوکری, سبزی فروش بن کے مدینے میں داخل ہوا. میرا بادشاہ حسین میرے لفظوں میں اتنی طاقت دے دینا کہ یہ لفظ تمہارے دلوں میں اتریں اور ایک بندہ مجمع سے چہرے میں چمک لے کے آنکھوں میں ولایت کی مسکراہٹ کے ساتھ یہاں پہ جواب دے دے کتنا اچھا شیعہ تھا. امام کی محبت میں سبزی فروش بن گیا, ضمیر فروش نہیں بنا. ہائے ہائے ہائے, محبت مولا میں روپ بدل گئی. رسول کے بیٹے کی محبت میں بسم اللہ صلی. لباس بدل لیا, ضمیر فروش نہیں بنا. سبزی فروش بن کے مدینے میں داخل ہو گیا. کس مدینے میں جہاں بطول کا بیٹا ہے, کس مدینے میں جہاں 3 مہینے گلیوں میں پھر رہا اور امام سے مل نہیں رہا. مدینے میں داخل ہو گیا سبزی فروش بن کے. سبزی لے لو, سبزی لے لو. گلیوں سے ہوتا ہوتا محلہ بنی ہاشم کی طرف رخ ہو گیا. محلہ بنی ہاشم کی پہلی چیک پوسٹ جہاں فوجی کھڑے تھے انہوں نے روکا. کہاں جا رہا ہے؟ اس نے کہا سبزی بیچنے جا رہا ہوں. اس نے کہا تجھے خبر ہے اس گلی میں کون ہے؟ تو اس نے کہا مجھے نہیں پتا, میں تو سبزی فروش ہوں, روزانہ سبزی بیچنے آتا ہوں. انہوں نے کہا ہاں ہاں ٹھیک ہے گزر جا. 3 مہینے کے بعد اس مقام تک پہنچ گیا, گلی میں داخل ہو گیا, محلے میں پہنچ چکا ہے. اب پتا ہے کہ اسی محلے میں مولا کا گھر ہے. اب اس گلی میں داخل ہونے لگا ہے جس گلی میں میرے بادشاہ کا محل ہے. جو ہی اس گلی میں آئے تو پھر فوجیوں نے روکا. کہاں جا رہا ہے؟ اس کا اس گلی میں سبزی بیچنے جا رہا. اس کا تجھے پتا ہے کہ اس گلی کے اندر کون رہتا ہے؟ اس کا مجھے یہی خبر ہے کہ یہاں کوئی اہم شخص رہتا ہے جس کے لیے فوجیوں نے یہاں پہ پہرے لگائے ہوئے ہیں, لیکن مجھے کسی کا پتہ نہیں. میں تو دوسرے شہر سے سبزی بیچنے آتا ہوں. چل گزر. اب امام کی گلی میں داخل ہو گیا.
अब दिल धड़कना बंद हो रहा है, कदम बोझल हो गए। 3 महीने से जिसका इंतजार कर रहा था वहां पहुंच चुका है। अब जुबान गूंगी हो गई है और यहां वाली जुबान बोल रही है। अब धड़कनें गुफ्तगू कर रही हैं, दिल के लहजे से बोल रहा है। जुबान बिल्कुल चुप है, ये दिल बोल रहा है कि देख अब मैं यहां तक आ गया हूं, अब मेरा इतना इम्तिहान ना ले, अब मेरी मोहब्बत की कदर कर ले। मैं बड़ी मुश्किलों से यहां तक पहुंचा हूं, अब तू जहां भी है मुझे बुला ले। चल मुझे सवाल का जवाब ना देना, मुझे सिर्फ जियारत करवा दे। मैं सिर्फ देखना चाहता हूं कि मोहम्मद कैसे थे, मैं देखना चाहता हूं अली का हुस्न कैसा था, मैं देखना चाहता हूं हुसैन करीम कितना था। अब ये दिल की धड़कनों से गुफ्तगू करता हुआ इमाम के दरवाजे के बिल्कुल सामने पहुंच गया। अब पता है कि ये दरवाजा है इमाम का, लेकिन फौजी यूं छतों पे हैं, सिपाही आगे पीछे हैं, यूं पहरा हो रहा है। अब जब इमाम के दरवाजे के बिल्कुल सामने से गुजरा, एक लम्हे के लिए आंखें बंद की कि अगर एक कदम भी आगे बढ़ गया तो दूसरी तरफ से बाहर निकल जाऊंगा, वापस मुड़ने कोई नहीं देगा। इसी घर के अंदर मौला बैठे, अभी दरवाजे के सामने था, अगला कदम आगे उठा नहीं था या इमाम के घर का दरवाजा खुला। नौकर ने कहा सब्जी फरोश अंदर आ, आज मौला ने सब्जी दे के लेनी है। कल भी तू खराब सब्जी दे गया। मौला नाराज हो रहे हैं, वो कह रहे हैं उसे अंदर बुलाओ, आज हम सब्जी खुद लेंगे। खुश हो गया, पता चल गया कि तीर चल गया, धड़कने समझ गया, वो गुफ्तगू बात भाम गया। वो जल्दी से इमाम के दरवाजे में फौजियों ने सामने तलवारें नेज़े की, किधर? उसे कहा ये गुलाम कह रहा है कि इसके मौला ने बुलाया। उसे कहा तुम्हें पता है अंदर कौन बैठा है? अंदर शियों का इमाम बैठा है, पाबंदी लगाई है हुकूमत ने, कोई उसे मिल नहीं सकता, और तू इतनी जल्दी जाएगा? उसे कहा उसने कहा कि सब्जी उनके मौला ने दे के लेनी है, मैं तो सब्जी बेचने जा रहा हूं, मुझे क्या पता कौन है। सिपाहियों ने कहा हम तेरे साथ चलेंगे। 2 सिपाही फिर साथ चले, इमाम के सेहन के अंदर जाके टोकरी रख के बैठ गया। कितना खुश नसीब था। अब जितने नमाजी मेरे साथ शामिल हैं, मुझे इतने ही चाहिए थे। जिनके अकीदे का वजू ठीक है वो अगली सफ में आ गए हैं। यूं इमाम के सेहन में बैठा हुआ और नजरें हैं हुजरे के पर्दे पे, पता है कि इस हुजरे से बाहर आएंगे। सिपाही सर पे खड़े हुए हैं, नजरें हुजरे पे हैं, दिल की धड़कन काबू से बाहर है। ऐसे इंतजार कर रहा था जैसे मूसा तूर पे करते थे। यकलख्त हुजरे का पर्दा उठा, इमाम का पहला कदम सेहन में आया, सर पे रसूल वाला अमामा, अबू तालिब की अबा, हाशिम की दस्तार, असाए मूसा को हाथ में लिए हुए, अंगूष्ठरी सुलेमान को अंगूठी में पहने हुए, चेहरे पे हसन वाली मुस्कुराहट, अली वाला हुस्न। ये इमाम को ऐसे देख रहा था जैसे मिस्र की औरतें यूसुफ देख रहे हैं। बिस्मिल्लाह। अगले ही लम्हे में महताबे इमामत इसके पहलू में आ गया। इमाम इसके करीब आके बैठ गए, खुशबुए विलायत को इसने सूंघना शुरू किया। इमाम ने इसके करीब बैठ के टोकरी से कपड़ा हटाया, इमाम ने सब्जी चुननी शुरू की। ये इमाम का चेहरा देख रहा है, सवाली को सवाल भूल गया, साइल को खबर ही नहीं कि मैं कहां पे हूं। ये इमाम का चेहरा देख रहा था। इसने सिपाहियों की तरफ देखा, अपना चेहरा इमाम के बिल्कुल करीब किया। अब ये चेहरा करीब कर रहा था। इमाम ने कहा तेरी तलाक नहीं हुई। कोई एक बंदा तो होगा जो कदर करेगा, कोई एक बंदा तो होगा जो 35-40 मिनट का मुआवजा मुझे दुआ की सूरत में दे दे। तेरी बिस्मिल्लाह। अजब रूहानियत की फजा बन गई मजलिस में, बादशाह हुसैन की कसम, अजब रूहानियत की फजा बन गई मजलिस में। ईरान का तेरी तलाक नहीं हुई। बिस्मिल्लाह। इसने आहिस्ता से लहजे में कहा मैंने पूछा तो नहीं। इमाम ने कहा हम सवालों के मोहताज हैं।
اس نے یوں سپاہیوں کی طرف دیکھا کہ انہیں کہیں شک نہ پڑ جائے. امام نے کہا مطمئن ہو کے بیٹھ، وہ نہیں سن رہے. ہائے ہائے ہائے. مطمئن ہو کے سن، وہ نہیں سن رہے. مالک کیوں؟ فرمایا ہم وہی ہیں جو معراج کے پردے میں بولے تھے. اس کا مولا 3 مہینے سے بیٹھا ہوں مدینے میں، مصر واپس جاؤں گا. لوگ پوچھیں گے کہ صرف اتنا پوچھ کے آ گیا کہ طلاق نہیں ہوئی، کوئی دلیل؟ کاش وقت ہوتا، امام قرآن کی آیتیں پڑھتے، امام نانے کی حدیث سناتے. امام نے کہا جا کے مصر والوں کو صرف اتنا کہہ دینا تو نے طلاق دی تھی غصے میں، غصہ حرام ہوتا ہے اور حرام حالت میں حلال کام نہیں ہوتا. کتنی وزنی دلیل ہے بھائی. اس دلیل کے بغیر اب دوسری دلیل کی ضرورت ہی نہیں. امام نے کہا غصہ حرام ہے اور تو نے حرام حالت میں حلال، بغیر وضو کے نماز کیسی، حرام حالت میں حلال کام کیسا؟ امام نے کہا تیری طلاق واقع نہیں ہوئی. اتنا کہنا تھا یہ یا علی کہہ کے اترا. سپاہیوں کی آنکھیں کھل گئیں، اس کو دونوں کاندھوں سے پکڑا. اچھا تو بھی محب ہے، بھیس بدل کے آیا تھا، تو نے ہمیں دھوکہ دیا، ہم تمہیں زندان میں ڈالیں گے، یہ کہہ کے کھینچ کے لے کے جا رہے تھے. اس کے چہرہ امام کی آنکھوں پہ تھا، امام کے چہرے پہ ہلکی سی مسکراہٹ تھی. اس کا اب مجھے کوئی ڈر نہیں ہے، اب چاہے یہ مجھے قتل بھی کر دے، مجھے زندگی کا مزہ آ گیا، میں نے تیری زیارت کر لی ہے، اب مجھے زندگی سے محبت نہیں رہی. لیکن جاتے جاتے مجھے ایک سوال کا جواب دے دے. 3 مہینے جو میں مدینے میں پھرتا رہا، کئی دفعہ میں مصر واپس جانے لگا، آدھے رستے سے واپس آیا، مجھے کون سی چیز ہے جو واپس جانے نہیں دیتی تھی؟ امام نے کہا اگر تیری ماں آدھے رستے سے واپس نہ آئی ہوتی تو بھی آدھے رستے سے واپس نہ. وہ بھی ایک دفعہ زمانے جاہلیت میں گناہ کا ارادہ لے کے گھر سے نکلی تھی.